जानते हो वो कौन सी ऐसी मौजज़ात की निशानियां हैं जो नामुमकिन हालात में तुम्हारे नसीब को जगाने का सबब बनती हैं और तुम्हारे नसीब की हर उस गिरह को खोलती हैं जो तुम्हारी आजमाइश होती है। और वो कौन सा एक ख़ास काम है जिसको करने से ना सिर्फ तुम्हारा नसीब का बंद दरवाज़ा खुलता है बल्कि 75,000 फरिश्ते तुम्हारे लिए अल्लाह से रहमत की ख़ास दुआ करते हैं। तो सुनो, जब तुम अपनी सोच को पाकीज़ा और शफ़ाफ़ रखते हो और लोगों से अच्छी बात करते हो तो अल्लाह तुम्हारी ज़िंदगी को पाक दरिया जैसी रवानी बख्शता है, क्योंकि तुम्हारी सोच ही तुम्हारा नसीब जगाने का सबब बनती है। अगर तुम ज़रा गौर करो तो तुम्हारा दिल एक बाग की मानिंद है। उसमें शफ़क़त भी उगती है और डर भी, नाराज़गी भी पनपती है और मोहब्बत भी। ये तुम पर मुनहसर है कि तुम क्या बीज बोते हो। एक हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ज़्यादा बातें करता है उसकी लर्जिशें ज़्यादा हो जाती हैं, और जिसकी लर्जिशें ज़्यादा हो जाती हैं उसके गुनाह बढ़ने लगते हैं, और जब गुनाह बढ़ जाते हैं तो नसीब की खुशियाँ मिलना बंद हो जाती हैं। एक रिवायत में इसकी वाज़ेह निशानी मौजूद है कि अल्लाह ताला उस बंदे पर अपनी रहमत फरमाता है जो अच्छी बात करता हो वरना खामोश रहता हो। और जानते हो कि अक्सर ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऐसी पेश आती हैं जो तुम्हारा नसीब जगाती हैं। याद रखो, हर पुराना ज़ख्म, पुराने वाक़यात और बुरे हालात ही तुम्हारे नए सफ़र के लिए वो माउन और मददगार हैं जो तुम्हारी ज़िंदगी में आने वाले हर बुरे सानहे को भुलाकर तुम्हें फिर से तामीर करते हैं। जान रखो कि अल्लाह ने अपने बंदों में बेपनाह सलाहियतें रखी हैं कि जब तुम गिरकर खड़े होते हो एक नई मजबूती और अज़्म के साथ, तो अल्लाह तुम्हें बाकमाल और सुरखरू करके तुम्हारे नसीब में ऐसी खुशियाँ लिखता है जिसकी तुम चाहत रखते हो। हज़रत इमाम इब्नुल क़य्यूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो किसी चीज़ को हासिल करने के लिए अल्लाह पर सच्चा भरोसा कर लेता है वो उसे हासिल कर लेता है। कुरान कहता है, बड़ी शान है उस ज़ात की जिसके हाथ में बादशाही है और वो हर चीज़ पर कादिर है। और वही है जो बारिश नाजिल करता है और मायूसी के बाद अपनी रहमत फैला देता है, और वही वलीउल हम्द है। और अगर तुम ये सोचते हो कि अल्लाह तुम्हारी बेशुमार दुआओं के बाद भी तुम्हारा नसीब क्यों नहीं खोल रहा, तो ये दो बातें ज़हन नशीन कर लो। याद रखो कि नसीब का शिकवा कुदरत का दरवाज़ा है जिससे ना सिर्फ दिल का चैन और सुकून गारत हो जाता है बल्कि दिल में सरकशी पैदा होती है कि नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह ने शायद झूठी तसल्ली दी और वादा किया। अल्लाह उन लोगों के बारे में कुरान में जगह जगह फरमाता है कि ये वो लोग हैं कि जहाँ फ़ायदा देखते हैं दौड़ कर आते हैं, और जब कोई खैर पहुँचती है तो मुतमईन और शादाब रहते हैं, और ज़रा सी क्या आजमाइश आती है तो उल्टे पैरों ही फेर जाते हैं। यही वो लोग हैं जो खसारे में रहते हैं। जानते हो, सकीनत नुज़ूल अल्लाह की रहमत बहुत बड़ी है, क्योंकि जब तुम रज़ामंदी दिल से कबूल करने लगते हो तो वो जल्द तुम्हें एक रास्ते की तरफ मोड़ देता है, और जो उसके फैसले की मुखालफत करता है वो खाली हाथ रह जाता है। याद करो, वो वक्त के इबलीस की अल्लाह के हुक्म से मुखालफत की बुनियाद भी यही थी कि वो अल्लाह की कायनाती मंसूबे से राज़ी ना हुआ और सर अतात हम नहीं किया। एक हदीस में आता है कि जो अल्लाह के अदल को ना माने वो जालिम व जाबिर है, क्योंकि तुम्हारे रब ने जुल्म को हराम करार दिया है। वो अपने बंदे पर जुल्म नहीं करता, वो उससे पाक है। लोग अपनी जानों पर खुद जुल्म करते हैं, और जो बंदा ज़्यादा रज़ामंद रहता है
وہ اللہ سے بڑی خیر ہی پاتا ہے۔ جامع ترمذی کی ایک روایت ہے، فرمایا کہ کوشش کرو کہ یقین و رضا کے ساتھ عمل کرو، اور اگر ایسا نہ کر سکو تو رضا کی جگہ صبر کرو، کیونکہ صبر میں کثیر خیر پوشیدہ ہے۔ اور جانتے ہو وہ کون سا ایک خاص کام ہے جس کو کرنے سے نہ صرف نصیب کا بند دروازہ کھلتا ہے، بلکہ 75,000 فرشتے تمہارے لیے اللہ سے رحمت کی خاص دعا کرتے ہیں؟ تو سنو، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے چلا اور اس کو پورا کر دیا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 75,000 فرشتے مقرر کر دیتے ہیں جو اس کے لیے خاص رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ اور اگر صبح تک یہ عمل کرو تو فرشتے شام تک دعا کرتے ہیں، اور اگر شام کو کرو تو فرشتے صبح تک کرتے ہیں۔ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو انسان ایک غمزدہ عاجز کی مظلوم کی مدد کرے تو اللہ دنیا میں اس کے تمام معاملات کی بہترین اصلاح فرما دے گا، اور اس کے لیے 70 مرتبہ بخشش لکھ کر اس کے بہترین درجے عطا فرمائے گا۔ اور جانتے ہو وہ کون سی دو نشانیاں ہیں جو ظاہر کرتی ہیں کہ عنقریب تمہارا سویا ہوا نصیب جاگنے والا ہے؟ کہ تم لرزشوں کے آئینے میں پڑی دھول کو محبت اور خلوص کی بارش سے دھونے لگو، اور اذیت کے باوجود درگزر کو ترجیح دینے لگو، تو سمجھ لو کہ معجزات کی دید تمہارا مقدر ٹھہرنے والی ہے۔ کیونکہ لہجوں کا اثر انسانی جسم میں دھڑکتے دل کو بھی ساکن کر دیتا ہے، اور وہ روشنی جو تم دوسرے کے راستے میں کرتے ہو نا، وہ اتنی پر نور ہوتی ہے کہ اس کی چمک تمہارے سوئے ہوئے نصیب کو جگا کر تمہیں حیران کن معجزات کی دید کرواتی ہے۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن میں اس کا اشارہ دے رہا ہے، اے میرے بندو، لوگوں سے ایسی باتیں کیا کرو جو بہت پسندیدہ ہوں، کیونکہ شیطان بری باتوں سے ان میں فساد ڈلوا دیتا ہے، اور کچھ شک نہیں کہ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ راستے میں پڑا ایک چھوٹا سا پتھر تمہیں منہ کے بل گرا سکتا ہے، اور اگر تمہارا راستہ خوبصورت ہے تو معلوم کرو کہ کس منزل کو جاتا ہے، اور اگر منزل خوبصورت، مستقل اور باعث سکون ہے تو راستے کی پرواہ نہ کرو، بلکہ اپنا سفر جاری رکھو، اور انتظار سے تھکنے لگو تو امید کو اپنی ڈھال بناؤ۔ جب کوئی تمہیں اذیت دے تو درگزر اور بردباری اپناؤ، تاکہ کوئی پچھتاوا باقی نہ رہے اور وقت خود مرہم بن جائے۔ جان رکھو کہ جس کی بگڑی رب بناتا ہے وہ جلد ہی بہترین عطائیں پا لیتا ہے۔ اللہ قرآن میں خود فرماتا ہے، اور اللہ جلد دشواری کے بعد آسانی فرما دے گا، اور وہ بہت محبت کرتا ہے توکل کرنے والوں سے۔ بے شک سر چشمہ محبت تو اللہ ہی کی ذات ہے، جس کے پاس ہر خزانے کی کنجیاں ہیں، اور جو اللہ سے حقیقی محبت رکھتا ہے اور اس پر توکل کر لیتا ہے تو اللہ اس کے نصیب میں ایسی خوشیاں لکھ دیتا ہے کہ انسان خود بھی حیران رہ جاتا ہے۔